अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तारिक मसूद अलियानी और मैं हूं अनविशा सलीम। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएं कि रावलपिंडी के मुज़ाफ़ात में मस्जिद के बाहर खुदकुश धमाका किया गया। धमाके में 31 अफराद शहीद जबकि 100 से ज़ायद जख्मी हो गए। दहशतगर्दों ने मस्जिद और इमाम बारगाह खदीजतुल कुबरा को नमाज जुमा के बाद निशाना बनाया। रावलपिंडी के मज़ाफ़ात में अमन के दुश्मनों ने मस्जिद इमाम बारगाह खदीजतुल कुबरा पर हमला किया। धमाका तल्लाई की मस्जिद इमाम बारगाह खदीजतुल कुबरा में जुमे की नमाज के दौरान हुआ। पुलिस के मुताबिक फितनतुल खवारिज के खुदकुश हमलावर ने मस्जिद में दाखिल होने से रोकने पर खुद को धमाके से उड़ा लिया, जिसके नतीजे में भारी जानी नुकसान हुआ। धमाके की शिद्दत इस कदर ज़्यादा थी कि इसकी आवाज़ दूर दूर तक सुनी गई और करीबी इमारतों के शीशे टूट गए। धमाके की इत्तला मिलते ही पुलिस और रेस्क्यू एहलकारों समेत बम डिस्पोजल स्क्वाड का अमला मौके पर पहुंच गया। धमाके के बाद वफाकी दारुल हुकूमत के अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। जख्मियों को करीबी अस्पतालों में मुंतकिल कर दिया गया और इलाके में सिक्योरिटी सख्त कर दी गई। इस्लामाबाद के मुज़ाफ़ात में मस्जिद और इमाम बारगाह में खुदकुश धमाका हो गया। खुदकुश बमबार की शनाख्त हो गई है। बमबार ने अफगानिस्तान से दहशत गर्दी की तरबियत हासिल की। खुदकुश बमबार मुतादिद बार अफगानिस्तान जा चुका था और कुछ अर्सा कबल वापस आया था। अफगानिस्तान में मौजूद दहशतगर्द गिरोह तालिबान रजीम की सरपरस्ती में खत्ते की सलामती के लिए खतरा है। पाकिस्तान में हर दहशतगर्दी की कार्रवाई के पीछे अफगानिस्तान और भारत का गठजोड़ है। पूरी कौम ऐसी बुज़दिलाना कार्रवाइयों के खिलाफ सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ी है। इस्लामाबाद के इलाके तरलाई में इमाम बारगाह में नमाज जुमा के दौरान अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहां एक खुदकुश बमबार ने खुदकुश धमाके से खुद को उड़ा दिया। इस वक्त हमारे नुमाइंदे फहद चौधरी जाए हादसा पर मौजूद हैं। मज़ीद तफसीलात उनसे जानते हैं। जी फहद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त इस्लामाबाद के नवाही इलाके तरलाई कलां में जामे मस्जिद और इमाम बारगाह कसरे खदीजतुल कुबरा के बाहर मौजूद हूँ, जहाँ आज नमाज जुमा के वक्त इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया। एक दहशत गर्दी का वाक़या हुआ और एक मुबैना तौर पर खुदकुश हमलावर ने खुद को यहाँ पर धमाके से उड़ा लिया। मैं थोड़ा सा आपको ज़रा जाए वक़ुआ के बारे में समझा दूँ। ये मरकज़ी इमाम बारगाह का, जहाँ से नमाज जुमा के वक्त नमाज जुमा के वक्त जो हमलावर है, मुबैना खुदकुश हमलावर है, वो अंदर दाखिल हुआ और आगे जो है मज़ाहमत करने पर उसने पुलिस ज़राए के मुताबिक, सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक फायरिंग भी की और मुकम्मल तौर पर जो है वो मस्जिद के अंदर दाखिल होने में वो कामयाब नहीं हो सका और फायरिंग के बाद उसने अपने आप को धमाके से उड़ा दिया और उस वक्त अभी नमाज जो है जारी थी। इस वक्त सूरत हाल ये है कि कॉर्डन ऑफ किया गया है इस इलाके को, इमाम बारगाह को। फॉरेंसिक की जो टीम्स हैं, सिक्योरिटी की जो टीम्स हैं, इस्लामाबाद पुलिस की टीम्स इस वक्त भी इमाम बारगाह के अंदर मौजूद हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के अलावा आई जी इस्लामाबाद ने भी जाए हादसा का दौरा किया और यहाँ पर जो हालात हैं उनका जायज़ा लिया और इस वक्त भी जो है सिक्योरिटी के सख्त इंतज़ामात इस इलाके में किए गए हैं। कॉर्डन ऑफ किया गया है इस इलाके में ताकि गैर मुतल्लिका अफराद जो हैं यहाँ पर दाखिल ना हो सकें। शुक्रिया फहद। इस्लामाबाद के मुज़ाफ़ात में इमाम बारगाह में खुदकुश धमाके पर कौमी क़यादत की भरपूर मुज़म्मत। सदर और वज़ीर आज़म समेत वफाकी और सूबाई अरकानी असम्बली ने गहरे दुख का इजहार किया। जाँ बहक अफराद के अहल खाना से ताज़ियत और सब्र जमील की दुआ की। इस्लामाबाद के मज़ाफ़ात में इमाम बारगाह में खुदकुश धमाका, कौमी क़यादत की भरपूर मुज़म्मत। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने वफाकी दारुल हुकूमत में धमाके पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया। कहा, बेगुनाह शहरियों को निशाना बनाना इंसानियत के खिलाफ जुर्म है। वज़ीर आज़म का धमाके में जानी नुकसान पर गहरे दुख और रंज का इजहार, अहले खाना के साथ इजहार हमदर्दी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से मुलाकात की। वाक़े की मुकम्मल तहक़ीक़ात करके ज़िम्मेदारान के फ़ौरी तयन की हिदायत जारी की। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी की इस्लामाबाद में खुदकुश हमले की मज़म्मत। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह और वज़ीर आला सरफराज बुगटी ने इमाम बारगाह में खुदकुश धमाके की शदीद मज़म्मत करते हुए कहा, पूरी कौम मिलकर दहशतगर्दी के खात्मे में अपना किरदार अदा कर रही है। तरलाई मस्जिद में नमाज जुमा के दौरान होने वाले खुदकुश धमाके में 31 अफराद जाँ बहक और 169 अफराद जख्मी हो गए। 3 अस्पताल में लाई गई डेड बॉडीज़ और जख्मियों की तादाद क्या है, जानते हैं अपने नुमाइंदे उमर हयात खान से। जी उमर, आगाह कीजिएगा।
جی میں پمس ہاسپٹل میں موجود ہوں اور یہاں پر بڑی تعداد میں جو ترلائی مسجد میں جو بم دھماکہ ہوا ہے اس کے زخمیوں کو بھی لایا گیا ہے. یہاں پر ڈیڈ باڈیز بھی لائی گئی ہیں اور جو ہمارے ذرائع ہیں ان کے مطابق یہاں 25 سے زائد جو ہے وہ ڈیڈ باڈیز پمس ہاسپٹل میں لائی گئی ہیں اور پھر ان ڈیڈ باڈیز کو کچھ ڈیڈ باڈیز کو لواحقین کے حوالے بھی کیا گیا ہے. اور ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں کہ پمس میں کل 80 زخمیوں کو لایا گیا تھا اور اسی طرح اگر اوور آل دیکھی جائے سچویشن تو اب تک 31 لوگ جو ہے وہ اس خودکش بم دھماکے میں جو ہے وہ جاں بحق ہوئے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ 169 افراد ایسے ہیں کہ جو زخمی ہوئے ہیں اور ان میں بھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ 50% سے زیادہ جو ہے وہ کرٹیکل ہے یعنی وہ شدید زخمی ہیں. تو یہ ایسی صورتحال ہے اور جو ہماری عینی شاہدین سے بات ہوئی انہوں نے کہا کہ دوران نماز جب دوسری رکعت میں وہ سجدے کی حالت میں تھے تو انہوں نے فائر کا آواز سنا اور پھر اس کے بعد ایک دھماکہ ہوا اور دھماکے کے بعد جو ہے وہ بھگدڑ مچ گئی. یہاں ہم نے دیکھا کہ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری بھی آئے. تو یہ ایک یقینی طور پر یہاں پر اتحاد بین المسلمین کا جو ہے عملی مظاہرہ ہمیں دیکھنے کو ملا اور جو زخمی تھے ان کاتب فکر کے علماء کرام نے جو ہے وہ ملاقاتیں کی. بہت شکریہ عمر حیات، آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا. خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی فورسز کی 2 الگ الگ کارروائیوں میں 24 خوارج ہلاک ہو گئے. پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق خوارج کی موجودگی کی اطلاع پر ضلع اورکزئی اور ضلع خیبر میں الگ الگ کارروائیاں کی گئی. قانون نافذ کرنے والے اداروں کی انتھک محنت، امن کے دشمنوں کے خلاف ہلاکت خیز کارروائیاں. پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق خوارج دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاعات پر سیکیورٹی فورسز نے خیبر پختونخوا کے ضلع اورکزئی میں کارروائی کی. آپریشن کے دوران فورسز نے خوارج کے ٹھکانوں کو مؤثر انداز میں نشانہ بنایا. اس دوران شدید فائرنگ کا تبادلہ ہوا تاہم امن کے 14 دشمنوں کو ہلاک کر دیا گیا. ISPR نے بتایا کہ ضلع خیبر میں بھی خوارج دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاعات پر سیکیورٹی فورسز نے کارروائی کی اور وہاں 10 خوارج دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا گیا. ISPR کا کہنا ہے کہ آپریشن کے دوران فورس نے خوارج کے ٹھکانوں کو مؤثر انداز میں نشانہ بنایا. پاک فوج نے واضح کیا کہ عزم استحکام کے تحت انسداد دہشت گردی مہم پوری شدت سے جاری ہے اور بھارتی سرپرستی میں دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک کارروائیاں جاری رہیں گی. سندھ کے کچے میں ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن جاری ہے. بگڑجی میں پولیس کارروائیوں کے دوران 6 ڈاکو ہلاک ہو گئے، 30 زخمی ہوئے جبکہ 35 ڈاکو سرنڈر کر چکے. SSP سکھر اظہر خان کہتے ہیں کہ پولیس کو ڈاکوؤں کے خلاف کامیابیاں مل رہی ہیں. عوام کے جان و مال کے حفاظت پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا. 15 سے زیادہ کی تھیں، تقریباً 6 ہمیں لاشیں مل چکی ہیں اب تک. فردر سلسلہ جاری ہے. 35 کے قریب جو ڈاکو تھے وہ زخمی ہوئے. پھر اس کے علاوہ اس کا دیکھا دیکھی جب یہ اتنا سخت ایکشن دیکھا گیا تو ڈاکو نے سرنڈر کرنا شروع کیا. تو اس علاقے میں جو دہشت کی علامت بنے ہوئے تھے جس طرح سے کشمیر جتوئی اور ان کا پورا گینگ تھا، اس نے پورے گینگ کے ساتھ سرنڈر کیا قانون کے سامنے. اسی طرح سے رجب جتوئی اور ان کا پورا گینگ تھا، اس نے سرنڈر کیا قانون کے سامنے. پھر اس کے علاوہ دیگر کرمنلز جس طرح سے یہاں پہ شفیق تھا اور وہ بھورو اور باقی لوگ تھے، ان سب نے باری باری قانون کے سامنے ہتھیار ڈالے اور ریاستی ریٹ کو انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا. تو ابھی آپریشن جاری ہے. اگلے فیز میں یہ داخل ہو چکا ہے جس میں ایریا ڈومینیشن ہے، ڈی ویپنائزیشن ہے اور اس کے بعد یہاں پہ ہم جو ہے وہ سوشل ایکٹیویٹیز کو بھی انیشیٹ کریں گے، جس طرح سے اسکولز ہیں، ویٹرنری فیسلٹیز ہیں یا پھر ہاسپٹلز ہیں. مؤثر کارروائیوں میں 24 خوارج کا ہلاک ہونا قابل قدر کامیابی ہے. صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف نے خوارج کے خلاف فورسز کے آپریشن کو شاندار کامیابی قرار دے دیا. الگ الگ پیغام میں صدر نے کہا کہ بیرونی مداخلت کی وجہ سے ہونے والی دہشت گردی کے خلاف جنگ کامیابی سے جاری ہے. عفریت کے مکمل خاتمے تک جنگ جاری رہے گی. وزیر اعظم نے کہا عزم استحکام کے ویژن کے تحت دہشت گردوں کے عزائم کو ناکام بنانے کے غیر متزلزل عزم میں مجھ سمیت پوری اپنی قوم سیکیورٹی فورسز کے شانہ بشانہ کھڑی ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.